सीटेड सोशल साइंस SST। रोहित ने पाया कि उसकी कक्षा के कुछ बच्चे मानचित्र पर अक्षांश व देशांतर रेखाओं की स्थिति को स्पष्ट नहीं कर पाते हैं। बच्चे को इसमें समझ बनाने में मदद करने के लिए रोहित को क्या करना चाहिए? केस अध्ययन करना चाहिए, अनुभाविक अनुसंधान, क्रियात्मक अनुसंधान, प्रायोगिक अनुसंधान। रोहित ने पाया कि उसकी कक्षा के कुछ बच्चे मानचित्र पर अक्षांश व रेखाओं की स्थिति को स्पष्ट नहीं कर पाते हैं। बच्चे को इसमें समझ बनाने में मदद करने के लिए रोहित को क्या करना चाहिए? तो क्रियात्मक अनुसंधान। शैक्षिक परिवेश में जब कोई शिक्षक या शिक्षाविद छात्रों के सीखने को प्रोत्साहित करने वाले किसी विशिष्ट मुद्दे की पहचान करता है तो उसे दूर करने को प्रभावी तरीके खोजना आवश्यक हो जाता है। क्रियात्मक अनुसंधान एक व्यवस्थित प्रक्रिया है जहाँ एक शिक्षक अपनी कक्षा के भीतर किसी विशिष्ट समस्या की जांच करता है ताकि अभ्यास और छात्रों के परिणामों में सुधार किया जा सके। इस स्थिति में रोहित ने देखा कि कुछ छात्र अक्षांश और देशांतर की अवधारणाओं को समझने में संघर्ष कर रहते हैं। इसे दूर करने के लिए वो ग्लोब इंटरएक्टिव गतिविधियों या दृश्य सहायक सामग्री का उपयोग करने जैसे हस्तक्षेप से की योजना बना सकता है, उसे लागू कर सकता है, उनकी प्रभावशीलता का निरीक्षण कर सकता है और परिणामों पर विचार कर सकता है। योजना बनाने, कार्य करने, अवलोकन करने और चिंतन करने का यह चक्र क्रियात्मक अनुसंधान का सार है। यह सीधे पहचानी गई समस्या से जुड़ता है और शिक्षक को सीखने का समर्थन करने के लिए सूचित कार्य करने के लिए सशक्त बनाता है। ऐसा करके रोहित सक्रिय रूप से छात्रों को उस विशिष्ट क्षमता को प्राप्त करने में मदद करने की दिशा में काम करता है जिसकी उन्हें कमी है। केस स्टडी किसी व्यक्ति या समूह के गहन विश्लेषण या केंद्रित है, लेकिन यह तत्काल सुधार के लिए कार्रवाई करने के लिए आवश्यक नहीं है। प्रायोगिक अनुसंधान में परिकल्पनाओं का परीक्षण करने और निष्कर्ष निकालने के लिए डेटा एकत्र करना शामिल है, लेकिन यह अधिक सामान्य है और व्यावहारिक कक्षा की समस्याओं को हल करने पर काम केंद्रित है। और आवश्यक अनुसंधान का उद्देश्य निष्कर्षों को वास्तविक दुनिया की समस्याओं पर लागू करना है, लेकिन यह व्यापक है और अक्सर व्यक्तिगत कक्षा के संदर्भ से परे सेटिंग में आयोजित किया जाता है। खेतिहर मजदूरों को दी जाने वाली कम मजदूरी के कारण का चुनाव करें। वे कुशल नहीं होते। वे एक नियमित काम के लिए भूमि मालिकों पर निर्भर होते हैं। उनमें से अधिकांश लोगों के पास अपनी जमीन नहीं होती है। वे बाजार में मिल रही मजदूरी से संतुष्ट हैं। खेतिहर मजदूरों को दी जाने वाली कम मजदूरी के कारण का चुनाव करें। वे एक नियमित काम के लिए भूमि मालिक पर निर्भर होते हैं।
ہوتے ہیں۔ नियमित काम के लिए भूमि मालिकों पर निर्भर कृषि मजदूर अक्सर लगातार रोजगार के अवसरों के लिए भूमि मालिकों पर बहुत अधिक निर्भर करते हैं। यह निर्भरता एक शक्ति असंतुलन पैदा करती है, जहां भूमि मालिक कम मजदूरी की पेशकश कर सकते हैं, यह जानते हुए कि मजदूरों के पास सीमित विकल्प हैं और अपनी आजीविका बनाए रखने के लिए काम स्वीकार करना होगा। कृषि मजदूर के बीच सौदेबाजी की शक्ति का अभाव इस मुद्दे को और बढ़ा देता है, जिससे लगातार कम मजदूरी होती है। वे कुशल नहीं होते हैं, जबकि औपचारिक कौशल की कमी कम मजदूरी में योगदान कर सकती है। कई कृषि कार्यों के लिए महत्वपूर्ण विशेषताएं और ज्ञान की आवश्यकता होती है, जो मजदूरों को पास होता है। हालांकि प्राथमिक मुद्दे मजदूरों के कौशल स्तर के बजाय भूमि मालिकों पर निर्भरता बना हुआ है। उनमें से अधिकांश लोग के पास अपनी जमीन नहीं होती। तथ्य यह है कि कई कृषि मजदूरों के पास भूमि नहीं है, उनकी आर्थिक बेहता में योगदान करती है। हालांकि यह कम मजदूरी के प्रत्यक्ष काम के बजाय भूमि मालिकों पर उनकी निर्भरता के लिए योगदान करता है। वे बाजार में मिल रहे मजदूरी से संतुष्ट हैं। यह संभव नहीं है कि कृषि मजदूर वास्तव में कम मजदूरी से संतुष्ट हैं, बल्कि वे विकल्पों की कमी के कारण जो उपलब्ध है उसे स्वीकार करते हैं। उसकी स्वीकृत संतुष्टि के बजाय आवश्यकता से प्रेरित है। एक धारणा की विज्ञान के लिए एक है तकनीकी दिमाग की आवश्यकता होती है, और लड़कियां तथा महिलाएं तकनीकी चीजों की निपटने में सक्षम नहीं है। यह दर्शाती है रूढ़िवाद धारणा, जातिवाद, अज्ञानता, रूढ़िवाद धारणा। स्टीरियोटाइप लोगों या चीजों के समूह के बारे में एक अति सरलीकृत और सामान्यीकृत विश्वास या धारणा है, जो अक्सर पूर्व धारणाओं, सांस्कृतिक पूर्वाग्रह या गलत सूचनाओं पर आधारित होती है। इसमें व्यक्तिगत भिन्नता की परवाह किए बिना पूरे समूह को कुछ विशेषताओं या क्षमताओं का श्रेय देना शामिल है। इस धारणा के मामले में कि विज्ञान के लिए तकनीकी दिमाग की आवश्यकता होती है और लड़कियां तकनीकी विषय को संभालने में असमर्थ हैं। यह लिंग आधारित रूढ़िवादिता का एक उदाहरण है। यह धारणा गलत तरीके से मानती है कि महिलाओं उनके लिंग के आधार पर में स्वाभाविक रूप से विज्ञान, इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी जैसे तकनीकी विषय से जुड़ने की क्षमता की कमी होती है। लिंग रूढ़िवादिता के प्रमुख पहलू में शामिल हैं सांस्कृतिक मान्यता,
ऐतिहासिक रूप से महिलाओं को तकनीकी क्षेत्र में करियर बनाने से हतोत्साहित किया जाता रहा है, जिसके कारण उन क्षेत्रों में उनकी क्षमताओं के बारे में सामाजिक मान्यता बनी रही। सामान्यीकरण यह मान्यता है कि सभी महिलाएं या लड़कियां एक जैसी होती हैं तथा उनका लिंग उन्हें तकनीकी क्षेत्रों के लिए कम उपयुक्त बनाता है, जो कि एक हानिकारक सामान्यीकरण है। भेदभाव रूढ़िवादिता महिलाओं को उनकी क्षमताओं के बारे में निराधार मान्यता के आधार पर तकनीकी क्षेत्रों में प्रवेश करने या उत्कृष्ट प्रदान करने से रोककर लैंगिक समानता में योगदान दे सकती है। छोटी कार्यशालाओं और कारखाने अनियमित श्रमिकों को रोजगार देने में तरजीह देते हैं, क्योंकि राज्य ने पहले ही श्रमिकों के लाभ का ख्याल रखा हुआ है। उन्हें बिना किसी पूर्व नोटिस के नौकरी से निकाला जा सकता है। उनमें से अधिकांश शिक्षित नहीं होते हैं। उन्हें न्यूनतम संभावित वेतन दिया जा सकता है तो इसका उन्हें बिना किसी पूर्व नोटिस के नौकरी से निकाला जा सकता है। सही है। उन्हें न्यूनतम संभावित वेतन दिया जा सकता है। छोटे कार्यशालाओं और कारखानों में अनियमित श्रमिकों को प्राथमिकता देने के कारण आकस्मिक श्रमिकों को बिना किसी पूर्व सूचना के निकाल दिया जा सकता है, जिससे नियोजक के लिए उतार चढ़ाव वाली मांगों और आकर्षक परिस्थितियों के अनुसार अपने बल का प्रबंधन करना आसान हो जाता है। नियुक्त आकस्मिक श्रमिकों को न्यूनतम संभव मजदूरी दे सकते हैं, जिससे श्रम लगातार कम होती है और लाभ मार्जिन बढ़ता है। राज्य लाभ और साक्षरता राज्य द्वारा श्रमिकों को लाभों का ध्यान रखना छोटे कार्यशालाओं और कारखानों के लिए आकस्मिक श्रमिकों को प्राथमिकता देने का कारण नहीं है। वास्तव में आकस्मिक श्रमिक अक्सर अपनी अस्थायी स्थिति के कारण राज्य द्वारा प्रदान किए जाने वाले लाभों से वंचित रह जाते हैं। श्रमिकों का साक्षरता स्तर, जिनमें से अधिकांश निरक्षर हैं, आकस्मिक श्रमिकों को प्राथमिकता देने को प्रभावित करने वाला प्राथमिक कारक नहीं है, जबकि साक्षरता कुछ नौकरी की भूमिकाओं को प्रभावित कर सकती है। मुख्य कारण समाप्ति की आसानी और मजदूरी की लचीलेपन से अधिक संबंधित है। निम्नलिखित कथन ए और बी पर विचार करें। भारत सरकार अधिनियम 1909 ने भारत में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व प्रणाली की अनुमति दी। भारत सरकार अधिनियम 1909 के माध्यम से सभी वयस्कों को वोट देने का अधिकार दिया गया। ये गलत है। भारत सरकार अधिनियम 1909 ने भारत में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधियों प्रणाली
کی انومتی دی۔ کتھن صحیح ہے۔ بھارت سرکار ادھینیم 1909 جسے مارلو منٹو سدھار کے نام سے بھی جانا جاتا ہے نے برٹش بھارت کے شاسن میں مہتوپورن پریورتن کیا۔ اسے وبھن ودھان پریشدوں میں نرواچت بھارتی سدسیوں کی سنکھیا میں وردھی کرنے سیمت نرواچت پرتنیدھتو کی انومتی دی۔ یہ پہلا اوسر تھا جب بھارتیوں کو چناؤں کے مادھیم سے ودھائی کی پرکریا میں بھاگ لینے کی انومتی دی گئی تھی، حالانکہ بہت سے سیمت اور نیانترت طریقے سے۔ کتھن بھی بھارت سرکار ادھینیم 1909 کے مادھیم سے سبھی ویسکوں کو متدان کا ادھیکار دیا گیا تھا۔ یہ غلط ہے۔ بھارت سرکار ادھینیم 1909 نے ساروبھومک ویسک متادھیکار پردان نہیں کیا۔ متدان کے ادھیکار آبادی کے ایک چھوٹے وششٹ ورگ تک سیمت تھے، جس میں زمیندار، ویاپاری اور ایک نشچت استر کی آئے یا سمپتی والے لوگ شامل تھے۔ 1947 میں سوتنترتا کے بعد تک بھارت میں ساروبھومک ویسک متادھیکار شروع نہیں کیا گیا تھا۔ اس لیے بھارت سرکار ادھینیم 1909 جان مارلو بھارت کے راجیہ سچیو اور لارڈ منٹو بھارت کے وائسرائے کے نام سے مارلو منٹو سدھاروں کے روپ میں بھی جانا جاتا ہے، مسلمانوں کے لیے الگ نرواچن چھیتر کی شروعات کی، جس سے انہیں الگ سے اپنے پرتنیدھیوں کا چناؤ کرنے کی انومتی ملی، جو سمپردایک پرتنیدھتو کے سندربھ میں ایک مہتوپورن قدم تھا۔ ودھان پریشدوں میں بھارتی پرتنیدھتو میں وردھی ہوئی، لیکن انہیں پریاپت ودھائیہ شکتیاں نہیں دی گئیں۔ برٹش سرکار میں چناوی سدھار 1919 کے بھارت سرکار ادھینیم چیمسفورڈ سدھاروں نے بھارت میں بھارتیوں کی بھاگیداری کو اور وستارت کیا، لیکن پھر بھی ساروبھومک ویسک متادھیکار شروع نہیں کیا۔ 1935 کا بھارت سرکار ادھینیم سویہ شاسن کی دشا میں ایک اور قدم تھا، جس میں ایک بڑا متدان تھا، لیکن ساروبھومک ویسک متادھیکار ابھی بھی لاگو نہیں کیا گیا تھا۔ چھاتروں کے لیے سماجک وگیان پاٹھکرم کے گتیودھیوں کو اور ادھک آکرشک بنایا جا سکتا ہے۔ پروگوگک اور ملٹی میڈیا سنسادھنوں کو شامل کرنے سے، کیول سب سے مہتوپورن ایتہاسک گھٹناؤں کے آنکڑوں کو دھیان میں کرنے سے، تتھیوں اور آنکڑوں کو یاد کرنے پر زور دینے پر، ویاکھیا کے پکش میں آلوچناتمک سوچ کی چرچا کو کم کرنے کے لیے نئی چرچاؤں بڑھانے کے لیے، چھاتروں کے لیے سماجک وگیان پاٹھکرم کے گتیودھیوں کو اور ادھک آکرشک بنایا جا سکتا ہے۔ پروگوگک اور ملٹی میڈیا سنسادھنوں کو شامل کرنے سے سماجک وگیان کی شکھا چھاتروں کو سماج، اتہاس، بھوگول، راجنیتی اور ارتھ شاستر کو سمجھنے میں مہتوپورن بھومکا نبھاتی ہے۔ پروگوگک اور ملٹی میڈیا سنسادھنوں کو شامل کرنا سماجک وگیان کو چھاتروں کے لیے ادھک گتیشیل اور انٹریکٹیو بناتا ہے۔ ویڈیو، ورچوئل، دور
डिजिटल मानचित्र सिमुलेशन और इंटरैक्टिव प्रेजेंटेशन का उपयोग ऐतिहासिक घटनाओं, भौगोलिक अवधारणाओं और राजनीतिक प्रक्रियाओं को जीवंत बना सकता है। यह उपकरण विभिन्न प्रकार की सीखने की शैलियों को पूरा करते हैं, जिससे अमूर्त या दूरस्थ विषय अधिक सुलभ और रोचक बन सकते हैं। उदाहरण के लिए, स्वतंत्रता आंदोलन पर एक वृत्त चित्र या टेक्स्टोनिक प्लेटों को दिखाता हुआ 3D मानचित्र स्थिर पाठ्यपुस्तक छवियों की तुलना में सामग्री को अधिक संबंधित बना सकता है। केवल सबसे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाओं और हस्तियों पर ध्यान केंद्रित करने से सीखने का दायरा सीमित हो सकता है और विविध दृष्टिकोण और कम ज्ञात कहानियों को बाहर कर दिया जाता है, जो समझ के समृद्ध करते हैं। तथ्यों और आंकड़ों को रटने पर जोर देने से सतही स्तर पर सीखना होता है और छात्रों को आलोचनात्मक सोच और जिज्ञासा से अलग कर दिया जाता है। व्याख्यानों के पक्ष में आलोचनात्मक सोच और चर्चाओं को कम करने से छात्र निष्क्रिय क्षमता बन जाते हैं। बहस, सवाल करने और गहन विश्लेषण के अवसरों को देख सकते हैं। सामाजिक विज्ञान में समालोचनात्मक सोच महत्वपूर्ण क्यों है? यह छात्रों को परीक्षा पास करने में मदद करती है। यह छात्रों को सही उत्तर का अनुमान लगाने की अनुमति देती है। यह छात्रों को अधिक आसानी से जानकारी याद रखने में मदद करती है। यह छात्रों को उच्च स्तरीय सोच के लिए तैयार करती है। यह समस्या समाधान करने की क्षमता को प्रोत्साहित करती है। सामाजिक विज्ञान की समालोचनात्मक सोच महत्वपूर्ण क्यों होती है? यह छात्रों को उच्च स्तरीय सोच के लिए तैयार करती है। यह समस्या समाधान करने में सक्षम क्षमता को प्रोत्साहित करती है। डी और ई सही। सामाजिक विज्ञान में समालोचनात्मक चिंतन आवश्यक है, क्योंकि यह छात्रों को जानकारी को बिना सोचे समझे स्वीकार करने के बजाय सामाजिक वास्तविकता का विश्लेषण, मूल्यांकन और व्याख्या करने के लिए प्रोत्साहित करता है। समालोचनात्मक चिंतन छात्रों को मान्यताओं पर सवाल उठाने, कई दृष्टिकोण का मूल्यांकन करने और तर्कसंगत निर्णय लेने के लिए प्रोत्साहित करके उच्च स्तरीय सोच के लिए तैयार करता है। यह समस्या समाधान की क्षमताओं को बढ़ावा देता है, क्योंकि छात्र वास्तविक जीवन की स्थिति में ज्ञान को लागू करना, समाधानों का आकलन करना और सामाजिक कार्य के परिणामों को समझना सीखते हैं। सामाजिक विज्ञान में यह कौशल विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, क्योंकि छात्र जटिल और अक्सर विवादास्पद विषय से जूझते हैं। समालोचनात्मक चिंतन में शामिल होकर वे सूची, बहस, नैतिक तर्क और समाज में रचनात्मक भागीदारी करने में सक्षम हो जाते हैं। छात्रों की परीक्षा पास करने में मदद करना एक उत्पाद हो सकता है, लेकिन यह समालोचनात्मक चिंतन का मुख्य उद्देश्य नहीं है। सही उत्तर है अनुमान लगाना। समालोचनात्मक चिंतन के
ساتھ سنرکھت نہیں ہوتا ہے، جو ترک کے بارے میں ہے، سنیوگ کے بارے میں نہیں۔ جانکاری کو ادھک آسانی سے یاد رکھنے سے جڑا ہے، سامگری کے ساتھ مہتوپورن جڑاؤ سے نہیں ہے۔ سماجک وگیان کچھا میں شکشن میں دیوتاتمک اپاگم کو پریوگ سے کیا تاتپر ہے؟ گیان کے وکاس کی مکھ ودھی کے روپ میں ودیارتھیوں اور شکشک کے بیچ وارتا کا پریوگ کرنا، ودیارتھیوں میں روچی اتپن کرنے ہیتو کچھا میں ڈراموں کا پریوگ کرنا، امورت اودھارناؤں کو اسپشٹ کرنے ہیتو اداہرنوں ایوم سمردھ کا پریوگ کرنا، ودیارتھیوں کے بھوگولک کی سمجھ کو سمردھ بنانے ہیتو مانچتر کا ایٹلس کا پریوگ کرنا۔ سماجک وگیان کچھا میں شکشکوں میں دیوتاتمک اپاگم کا پریوگ سے کیا تاتپر ہے؟ گیان کو وکاس کی مکھ ودھی کے روپ میں ودیارتھی اور شکشک کے بیچ وارتا کا پریوگ کرنا، چھاتر اور شکشک کے بیچ سنواد کا اپیوگ گیان نرمان کی مکھ ودھی کے روپ میں وچار ومرش درشٹیکون کے سار کو درشاتا ہے۔ سماجک وگیان کی کچھا میں یہ ودھی چھاتروں کے وبھن درشٹیکونوں کے ساتھ جوجھنے، اپنے سوئم کو درشٹیکون پر پرتیبمبت کرنے اور وچارشیل بات چیت کے مادھیم سے اپنی سمجھ کو پرسپشٹ کرنے کے لیے پروتساہت کرتی ہے۔ یہ کچھا کو پوچھ تاچھ کے استھان میں بدل دیتا ہے، جہاں شکشک اور چھاتر دونوں سارتھک سنواد کے مادھیم سے سیکھتے ہیں۔ یہ درشٹیکون آلوچناتمک سوچ کو بڑھاوا دیتا ہے، لوکتانترک بھاگیداری کو پروتساہت کرتا ہے اور چھاتروں کے وچاروں، گھٹناؤں اور سماجک گھٹناؤں کے بیچ سمبندھ بنانے میں مدد کرتا ہے۔ کچھا میں ناٹک کا اپیوگ چھاتروں کو جوڑنے کی ایک رچناتمک رننیتی ہے، لیکن یہ وچار ومرش پدھتی کے لیے کیندرت نہیں ہے۔ اداہرنوں اور اپاگموں، اپماؤں اور اپیوگ سامگری کو اسپشٹ کرنے میں مدد کرتا ہے، لیکن اس میں وچار ومرش درشٹیکون کی انٹریکٹیو سنواد وشیشتا شامل نہیں ہے۔ مانچتر اور ایٹلس کا اپیوگ بھوگول شکشا میں ایک مولیہوان اپکرن ہے، لیکن یہ درشٹ شکشن کا سمرتھن کرتا ہے، نہ کہ سنواداتمک گیان نرمان۔ شکشکا اپنی کچھا کے بچے کو 4 سموہوں میں وبھاجت کرکے جل کے سروتوں کے نام لکھنے کو دیتی ہے اور اس کے بعد پرتیک سموہ سے جل کے سروتوں پر چرچا کرتی ہے۔ پاٹھیہ یوجنا میں کے 5E اپاگم کے تحت وہ نمن میں سے کون سا سب سے پہلے پریاس کرے گی؟ انویشن کرنا، مولیانکن کرنا، وستار کرنا، سنلگن کرنا۔ شکشکا اپنی کچھا کے بچے کو 4 سموہوں میں وبھاجت کرکے جل کے سروتوں کے نام لکھنے کو دیتی ہے اور اس کے بعد پرتیک سموہ سے جل کے سروت پر چرچا کرتی ہے۔ پاٹھیہ یوجنا کے 5E اپاگم کے تحت وہ نمن میں سے کون سا سب سے پہلے پریاس کرے گی؟ سنلگن کرنا۔ 5E ندیش ماڈل ایک ویاپک روپ سے اپیوگ کیا جانے والا شکشن ڈھانچہ ہے، جو سکریہ ادھیگم اور ویچارک سمجھ کو پروتساہت کرتا ہے۔ اس میں 5 چرن شامل ہیں: جوڑنا، انگیج
खोज करना, व्याख्या करना, एक्सप्लेन विस्तार करना, इलेबोरेट और मूल्यांकन करना, इवैल्यूएट। छात्रों को जोड़ना 5E दृष्टिकोण में पहला कदम है और इसमें उनकी रुचि को पकड़ना और विषय को उनके पूर्व ज्ञान से जोड़ना शामिल है। इस स्थिति में शिक्षक समूह बनाता है और छात्रों को जल के स्रोतों की सूची बनाने के लिए कहता है। यह गतिविधि छात्रों के मौजूदा ज्ञान के सक्रिय करती है और जिज्ञासा को उत्तेजित करती है, गहन अन्वेषण के लिए मंच तैयार करती है। शुरुआत में छात्रों को एक समूह कार्य में शामिल करके शिक्षक उन्हें व्यक्तिगत और संज्ञानात्मक रूपों से विषय में निवेश करने में मदद कर रहा है। यह बातचीत को भी प्रोत्साहित करता है और चर्चा के लिए अवसर खेलता है, जो शुरुआत से ही सार्थक सीखने के अनुभव का समर्थन करता है। इस प्रकार की भागीदारी जोड़ना चरण के लिए महत्वपूर्ण है, जहाँ छात्र संबंध बनाना और प्रश्न पूछना शुरू करते हैं। खोज में व्यावहारिक गतिविधियाँ या जांच आधारित शिक्षण शामिल है, लेकिन इस मामले में कार्य अभी भी पूर्ण ज्ञान को सक्रिय करने के आरंभिक चरण में है। व्याख्या वह जगह है जहाँ शिक्षक नई अवधारणाओं को परिचय देता है। यह उन्हें स्पष्ट करता है जो प्रारंभिक जुड़ाव के बाद आता है। मूल्यांकन का उपयोग समझ का आकलन करने के लिए किया जाता है, आमतौर पर पाठ में बाद में, शुरुआत में नहीं। भारतीय संविधान निर्धारित करता है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा बुनियादी कानून या नियम जिनका पालन सभी को करना होता है। धार्मिक संभावनाओं की संरचना सामाजिक आंदोलन में उन लोगों को सरकार को चुनौती देना चाहते हैं कि भागीदारी के लिए नियम। भारतीय संविधान निर्धारित करता है बुनियादी कानून या नियम जिनका पालन सभी को करना होता है। भारतीय संविधान द्वारा निर्धारित बुनियादी कानून या नियम। भारतीय संविधान देश का सर्वोच्च कानूनी दस्तावेज है, जो भारत के नियंत्रित करने वाले मौलिक कानूनों और सिद्धांतों को निर्धारित करता है। यह राजनीतिक सिद्धांतों, प्रक्रियाओं, शक्तियों और सरकारी संस्थानों के कार्यान्वयन के लिए रूपरेखा स्थापित करता है और मौलिक अधिकारों, निर्देश सिद्धांत और नागरिकों के कर्तव्यों को निर्धारित करता है। भारत में सभी कानून और नीतियाँ संविधान में अपना अधिकार प्राप्त करती है, जो इस देश का सर्वोच्च कानून बनाता है। कोई भी कानून या नीति जो संविधान का खंडन करती है, न्यायपालिका द्वारा अमान्य घोषित की जा सकती है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा शैक्षणिक
शैक्षिक दिशा निर्देश और मानकों से संबंधित है, जो स्वयं संविधान के दायरे में नहीं है, लेकिन राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद NCERT जैसे शिक्षण निकायों द्वारा तैयार किया गया है। धार्मिक संस्थानों की संरचना। भारत का संविधान धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान करता है और धर्मनिरपेक्षता सुनिश्चित करता है, लेकिन धार्मिक संस्थानों की संरचना निर्धारित नहीं करता है। सामाजिक आंदोलन में भागीदारी को मानदंड जबकि संविधान अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार और शांतिपूर्वक इकट्ठा होने के अधिकार को सुनिश्चित करता है। यह विशेष रूप से सामाजिक आंदोलन में भागीदारी के लिए मानदंड प्रदान नहीं करता है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय मीडिया स्कूल विद्यार्थियों के लिए अति उपयुक्त है? इतिहास में महात्मा गांधी का योगदान। भारत का आर्थिक विकास। वर्तमान परिस्थिति में महिलाओं की स्थिति। जनसंख्या वृद्धि का कारण। भारत का आर्थिक विकास। मध्य स्तर के छात्र आमतौर पर उच्च प्राथमिक और निम्न माध्यमिक कक्षाओं में एक ऐसे चरण में होते हैं जहां वे अमूर्त विचारों को समझना, कारण और प्रभाव को संबंधों का पता लगाना और सामाजिक प्रासंगिकता के मुद्दे में शामिल होना शुरू कर सकते हैं। इतिहास में महात्मा गांधी का योगदान एक मौलिक और आयु उपयुक्त विषय है जो मध्य विद्यालय के लिए उपयुक्त है। यह छात्रों को स्वतंत्रता संग्राम और अहिंसा और सत्य जैसे नैतिक मूल्यों से जोड़ता है। वर्तमान परिदृश्य में महिलाओं की स्थिति एक सामाजिक रूप से प्रासंगिक विषय है जो जागरूकता, लिंग संवेदनशीलता को बढ़ावा देता है और छात्रों को समानता और अधिकार के बारे में गंभीरता से सोचने के लिए प्रोत्साहित करता है। जनसंख्या वृद्धि के कारण इस स्तर पर भी पेश किए जा सकते हैं, क्योंकि छात्र बुनियादी जनसंख्या अवधारणाओं और उनके समाज पर प्रभाव को समझना शुरू कर देते हैं। यह तीनों विषय सार्थक हैं और मध्य विद्यालय के विद्यार्थी को संज्ञानात्मक स्तर से मेल खाने के लिए उपयुक्त उदाहरणों और चर्चाओं के साथ संपर्क किया जा सकता है। भारत का आर्थिक विकास महत्वपूर्ण होने पर भी अक्सर GDP, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र और नीतियाँ जैसी जटिल अवधारणाओं को शामिल करता है जो उच्च माध्यमिक छात्रों के लिए अधिक उपयुक्त है। इसके लिए आर्थिक प्रणालियों की अमूर्तता और समझ की आवश्यकता होती है जो मध्यम स्तर के शिक्षार्थियों को समझ से परे हो सकते हैं। एक क्षेत्रीय भ्रमण के लिए विद्यार्थियों को किस कौशल को पहले विकसित करना चाहिए? विश्लेषण कौशल, अवलोकन कौशल, प्रयोग कौशल, तर्क कौशल। एक क्षेत्रीय भ्रमण के लिए विद्यार्थियों को किस कौशल को पहले विकसित करना चाहिए? अवलोकन कौशल।
फील्ड ट्रिप शक्तिशाली सीखने के अनुभव है जो छात्र को कक्षा से परे और वास्तविक दुनिया से वातावरण में ले जाते हैं। अवलोकन कौशल एक फील्ड ट्रिप के दौरान विकसित होने वाला पहला कौशल है। जैसे ही छात्र नए परिवेश, लोगों या प्रक्रियाओं का सामना करते हैं, उनका पहला काम ध्यान से अवलोकन करना है। विवरणों पर ध्यान देना, पैटर्न की पहचान करना और अपने परिवेश के बारे में जागरूक होना। यह संवेदी जुड़ाव सभी आगे की संज्ञानात्मक प्रक्रिया की नींव रखता है। इससे पहले कि छात्र जानकारी का विश्लेषण, तर्क या प्रयोग कर सके, उन्हें ध्यान से अवलोकन करने की आवश्यकता है कि उनके आसपास क्या हो रहा है। उदाहरण के लिए, किसी ऐतिहासिक स्थल या जल उपचार संयंत्र को फील्ड ट्रिप पर छात्रों को पहले संरचनाओं, प्रक्रियाओं या व्यवहारों का अवलोकन करना होगा, इससे पहले कि वह उन्हें समझ या मूल्यांकन कर सके। विश्लेषणात्मक कौशल बाद में विकसित होता है जब छात्र जो उन्हें देखा है उनकी व्याख्या या मूल्यांकन करना शुरू करते हैं। प्रत्येक कौशल आम तौर पर नियंत्रित सेटिंग्स में लागू होता है और अधिकांश फील्ड ट्रिप संदर्भित की तुलना में विज्ञान प्रयोगशालाओं में अधिक प्रासंगिक है। तर्क कौशल पर्याप्त अवलोकन और डेटा संग्रह के बाद काम में आता है, जिससे छात्रों को निष्कर्ष निकालने या घटनाओं की व्याख्या करने में मदद मिलती है। एक सामाजिक विज्ञान शिक्षक विद्यार्थियों में किस प्रकार सामाजिक मूल्य को विकसित कर सकता है। अनुशासन के भाव का विकास करेंगे। स्कूल कक्षा में उपयुक्त रूप से व्यवहार करके विद्यार्थियों को व्यवहारिक फिल्म दिखाने के लिए कहकर कक्ष परिवेश के उपयुक्त लोकतांत्रिक मूल्यों का पालन करके एक सामाजिक विज्ञान शिक्षण विद्यार्थियों को किस प्रकार के सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकते हैं तो अनुशासन के भाव का विकास करके, स्कूल कक्षा में उपयुक्त रूप से व्यापक हो करके, कक्षा स्कूल परिवेश को उपयुक्त लोकतांत्रिक मूल्यों प्राप्त करके। तीसरा नहीं होगा, विद्यार्थियों को फिल्म दिखाने का कोई जरूरी नहीं। सामाजिक अध्ययन पढ़ाने के मुख्य लक्ष्यों में से एक है जिम्मेदार, सूचित और सामाजिक रूप से जागरूक नागरिकों का विकास करना। इसमें न केवल शैक्षणिक ज्ञान शामिल है, बल्कि अनुशासन, सम्मान, साहित्य और लोकतांत्रिक भागीदारी जैसी सामाजिक मूल्यों का विकास भी शामिल है। अनुशासन की भावना का विकास छात्रों को नियमों, समय प्रबंधन और नियंत्रण के महत्व को समझने में मदद करता है, जो मौलिक सामाजिक मूल्य है। स्कूल और कक्षा में उचित व्यवहार, दूसरों के लिए सम्मान, सहयोग और विचारशीलता को बढ़ावा देता है, जिससे एक सकारात्मक सामाजिक माहौल बनता है। कक्षा में लोकतांत्रिक मूल्यों का पालन करना, जैसे कि छात्रों की आवाज़ को प्रोत्साहित करना, निष्पक्ष
اچھے نرنے لینا اور ساجھا ذمہ داریاں چھاتروں کو سمانتا اور بھاگی داری کے سدھانتوں کو انوبھو کرنے اور آتمسات کرنے میں مدد کرتا ہے۔ مل کر یہ ابھیاس ایک ملیانکن شکشن واتاورن میں یوگدان کرتے ہیں جو شکشارتھیوں کو سے پر پھیلتا ہے اور چھاتروں کو سماجک روپ سے ذمہ داری ویکت بنانے میں مدد کرتا ہے۔ چھاتروں کو ویوسائک فلموں دکھانے کے لیے کہنا ضروری نہیں ہے کہ ملیہ وکاس کا سمرتھن کرتا ہے جب تک کہ سامگری کو دھیان سے نہیں چنا جاتا ہے اور ایک سیکھنے کے ادیش کے ساتھ چرچا نہیں کی جاتی۔ کئی ویوسائک فلمیں ملیہ پر منورنجن کو پراتھمکتا دیتی ہیں اور نردیشت پرتیبمب کے بنا سماجک شکشا پر ان کا پربھاؤ سیمت یا پرتیکول بھی ہو سکتا ہے۔ نمنلکھت میں سے کون سی شکشن ودھی سماجک وگیان میں آ رہی چنوتیوں سے پانے نپٹنے ہیتو اپیکت ہے؟ وششٹ سے سامانیہ تک، جٹل سے سامانیہ تک، گیان سے اگیان تک، وشلیشن سے سنشلیشن تک۔ نمنلکھت میں سے کون سی شکشن ودھیاں سماجک وگیان میں آ رہی چنوتیوں سے پار پانے نپٹنے ہیتو اپیکت ہے؟ وششٹ سے سامانیہ تک، گیان سے اگیان تک، وشلیشن سے سنشلیشن تک۔ ACD سماجک وگیان اکثر امورت اودھارناؤں، ووھ درشٹیکون اور پرسپر جڑے وشیوں سے سمبندھت ہوتا ہے۔ یہ جٹلتائیں شکشن میں چنوتیاں پیش کر سکتی ہیں، جیسے کہ چھاتروں کی ویوستھا میں کمی، سمجھ میں کٹھنائی اور واستوک دنیا سے سیمت سمبندھ۔ وششٹ سے سامانیہ تک کا طریقہ چھاتروں کو ٹھوس اداہرنوں کے مادھیم سے ویسک اودھارناؤں کو سمجھنے میں مدد کرتا ہے۔ یہ طریقہ امورت وچاروں کو ادھک سلبھ اور سمبندھت بناتا ہے۔ خاص کر ارتھ شاستر یا راجنیتک جیسے وشیوں میں گیان سے اگیان تک کا طریقہ شکشارتھیوں کے پورو گیان اور انوبھووں پر آدھارت ہوتا ہے، جس سے ان کے دوارا پہلے سے سمجھی گئی چیزوں اور نئی جانکاری کے بیچ ایک سیتو بنتا ہے۔ یہ سماجک وگیان میں مہتوپورن ہے، جہاں سامگری کو واستوک جیون میں استھتیوں سے جوڑنے سے سیکھنے میں وردھی ہوتی ہے۔ وشلیشن سے سنشلیشن تک کا طریقہ پہلے کسی اودھارنا کو بھاگوں میں توڑ کر وشلیشن اور پھر ان بھاگوں کو ملا کر ایک نیا پورن روپ بنا کر سنشلیشن، گہری سمجھ کا سمرتھن کرتا ہے۔ یہ پرکریا ان وشیوں میں آوشکتا ہے جن میں ویاکھیا، تلنا اور ایکیکرن شامل ہے، جو ایتہاسک گھٹناؤں یا سماجک مدوں کا ادھین کرنا۔ جٹل سے سامانیہ تک کا طریقہ ایک پربھاوی شکشن ودھی نہیں ہے، کیونکہ جٹل وچاروں سے شروعات کرنے میں چھاتر بھرمت ہو سکتے ہیں اور سیکھنے میں بادھا آ سکتی ہے، خاص کر سماجک وگیان میں جہاں اسپشٹ اور کرمک نرمان مہتوپورن ہے۔
भारतीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में निर्धनता की प्रवृत्तियों एवं उनमें तुलनात्मक अध्ययन को समझने हेतु सर्वोत्तम शिक्षण अधिगम प्रणाली कौन सी होगी? क्षेत्र भ्रमण, वाद विवाद, द्वितीयक आंकड़ों का विश्लेषण, विचार प्रक्रिया। तो भारतीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में निर्धारण की प्रवृत्ति एवं उनके तुलनात्मक अध्ययन को समझने हेतु सर्वोत्तम शिक्षण अधिगम प्रणाली कौन सी होगी? तो द्वितीयक आंकड़ों का विश्लेषण। भारतीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में गरीबी के रुझानों को समझने के लिए एक बहुआयामी दृष्टिकोण की आवश्यकता है, क्योंकि इसमें आर्थिक, सामाजिक और क्षेत्रीय अंतरों का विश्लेषण शामिल है। माध्यमिक डेल्टा विश्लेषण गरीबी को रुझाने को समझने के लिए सबसे उपयुक्त शिक्षा शास्त्र है। सरकारी रिपोर्ट, शोध अध्ययन और राष्ट्रीय सर्वेक्षण जैसे मौजूदा डेटा स्रोत का विश्लेषण करके छात्र पैटर्न का पता लगा सकते हैं, विभिन्न क्षेत्रों की तुलना कर सकते हैं और भारत के विभिन्न हिस्सों में गरीबी में योगदान करने वाले कारकों का मूल्यांकन कर सकते हैं। यह दृष्टिकोण स्थिति का आकलन करने का एक स्पष्ट साक्ष्य आधारित तरीका प्रदान करता है, जिससे छात्रों में संवैधानिक ज्ञान को वास्तविक दुनिया के मुद्दों से जोड़ने में मदद मिलती है। डेटा विश्लेषण महत्वपूर्ण सोच को भी प्रोत्साहित करता है, जिससे छात्र निष्कर्ष निकाल सकते हैं, धारणाओं पर सवाल उठा सकते हैं और गरीबी को चलाने वाले प्रमुख कारकों की पहचान कर सकते हैं। एक क्षेत्र भ्रमण वास्तविक दुनिया की स्थितियों के संदर्भ प्रदान कर सकता है, लेकिन वयस्क रूप से रुझाने को समझने के लिए आवश्यक डेटा विश्लेषण की गहराई प्रदान नहीं कर सकता है। एक बहस चर्चा को प्रोत्साहित कर सकती है, लेकिन गरीबी को रुझाने को व्यवस्थित रूप से समझने के लिए आवश्यक तथ्यात्मक विश्लेषण प्रदान नहीं करेगी। ब्रेन स्टॉर्मिंग विचार उत्पन्न कर सकता है, लेकिन गरीबी को रुझाने की सटीक जांच के लिए आवश्यक संरचना और विस्तृत विश्लेषण का अभाव है। निम्नलिखित का मिलान करें और सही विकल्प का चयन कीजिए। विवरण चार्ट, संबंध चार्ट, फ्लो चार्ट, सारणीकरण चार्ट। एक प्रक्रिया के चरण में तालिका के रूप में डेटा ऐतिहासिक विकास, कार्य कारण संबंधों को दर्शाता है। निम्न का मिलान करें और सही विकल्प का चुनाव करें। तो विरल चार्ट है कुछ ऐतिहासिक विकास विरल चार्ट ऐतिहासिक विरल संबंध चार्ट कार्य करना संबंधों को दर्शाता है। फ्लो चार्ट एक प्रक्रिया को चरण सारणीकरण चार्ट तालिका के रूप में डेटा
विवरण चार्ट ऐतिहासिक विकास संबंध चार्ट करना, संबंधों को दर्शाना। फ्लो चार्ट एक प्रक्रिया के चरण सारणीकरण चार्ट तालिका के रूप में। डेटा विवरण चार्ट परिभाषा। इस चार्ट का उपयोग घटनाओं या सूचनाओं को कालानुक्रमिक क्रम में दर्शाने के लिए किया जाता है, जो समय के साथ अनुक्रम या विकास का वर्णन करते हैं। उपयोग आम तौर पर शिक्षा में ऐतिहासिक समस्या या विकास चरणों को दिखाने के लिए प्रयोग किया जाता है। संबंध चार्ट परिभाषा यह दर्शाते हैं कि दो या दो से अधिक चर किस प्रकार परस्पर जुड़े हुए हैं। इनका उपयोग प्रायः करना और प्रभावों या सहसंबंधों को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। उपयोग वैज्ञानिक या सामाजिक अनुसंधान में तथ्यों के बीच तार्किक संबंध स्थापित करने के लिए उपयोग। प्रवाह चार्ट परिभाषा या चार्ट प्रतीकों और तीरों का उपयोग करके किसी प्रक्रिया प्रणाली में चरणों की तार्किक प्रगति को दर्शाते हैं। उपयोग प्रोग्रामिंग, प्रबंधन और शिक्षा में वर्कफ्लो या प्रक्रियात्मक चरणों को समझने के लिए व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। सारणीकरण चार्ट परिभाषा मात्रात्मक जानकारी की तुलना और त्वरित समझ को सुविधाजनक बनाने के लिए डेटा को पंक्तियों और स्तंभों में प्रस्तुत करे। उपयोग सांख्यिकीय रिपोर्ट और शैक्षणिक विश्लेषण में अक्सर उपयोग किया जाता है। शिक्षक द्वारा सामाजिक विज्ञान के प्रश्न पत्र में 60% भार खुली राय वाले प्रश्न को दिया जाता है। इस नीति के माध्यम से शिक्षक छात्रों को किस कौशल को जांचना चाहता है। केवल लेखन कौशल को, आंतरिक चिंतन और सृजनात्मक कौशल को, अनुप्रयोगात्मक एवं प्रस्तुति कौशल को। तो शिक्षक द्वारा सामाजिक विज्ञान के प्रश्न पत्र में 60% भार खुला राय वाले प्रश्न को दिया जाता है। इस नीति के माध्यम से शिक्षक छात्रों को किस कौशल को जांचना चाहता है। तार्किक चिंतन एवं सृजनात्मक कौशल, अनुप्रयोगात्मक एवं प्रस्तुति कौशल। सामाजिक विज्ञान के आकलन में उच्च स्तरीय सोच कौशल का परीक्षण करने के लिए शिक्षकों द्वारा खुले अंत वाले प्रश्नों को शामिल करना एक सामान्य रणनीति है। इस प्रकार के प्रश्न छात्रों को सामग्री के साथ अधिक गहराई से जुड़ने के लिए प्रोत्साहित करते हैं, जिससे वे अपनी समझ और तर्क को अधिक लचीले तरीके से व्यक्त कर सकते हैं। खुले अंत वाले प्रश्नों के लिए छात्रों को तार्किक रूप से सोचने, जानकारी का विश्लेषण करना और अपने उत्तरों में रचनात्मक होना आवश्यक है। इस प्रकार के प्रश्नों को 60% आरंभ आवंटित करके शिक्षक संभवतः तार्किक सोच और रचनात्मक कौशल का परीक्षण कर रहा है। छात्रों को सामाजिक विज्ञान की अवधारणाओं के अपने ज्ञान और आरेखन करते हुए और नए परिदृश्यों या दृष्टिकोण पर इसे लागू करते हुए जानकारी का मूल्यांकन और संश्लेषण करना चाहिए।
اس کے اترکت پریوگ اور پرستوتی کوشل بھی مہتوپورن ہیں، کیونکہ چھاتروں کو اپنے وچاروں کو اسپشٹ روپ سے اسپشٹ کرنا، اپنے اتروں کو پربھاوت ڈھنگ سے سنچارن کرنا اور اپنے وچاروں کو ایک سسنگت طریقے سے پرستت کرنا چاہیے۔ لیکھن کوشل مہتوپورن ہے، لیکن کھلے انت والے اتروں کے لیے آوشک سوچ کی گہرائی کو پوری طرح سے نہیں درشاتے ہیں۔ انترویکتک کوشل، جس میں آتم جاگروکتا اور بھاوناتمک بدھیمتا شامل ہے، شیکشنک پرشنوں کے اتر دینے کے لیے کم پراسنگک ہے، جہاں تارکک ترک اور رچناتمکتا ادھک مہتوپورن ہے۔ گرام سبھا کے بارے میں نمنلکھت میں سے کون سا کتھن غلط ہے؟ گرام پنچایت کے کارय کو گرام سبھا کی سویکرتی لینی پڑتی ہے۔ گرام سبھا کا سچیو ایک نرواچت ویکتی ہوتا ہے۔ گرام سبھا کا سچیو کا کام گرام سبھا اور گرام پنچایت کی بیٹھک بلانے کا ہے۔ گرام سبھا کے سچیو کا کاریہ گرام سبھا کی بیٹھک اور اس میں ہوئے چرچا کا نرنے کا ریکارڈ رکھنا ہوتا ہے۔ گرام سبھا کے بارے میں نمن میں سے کون سا کتھن غلط ہے؟ گرام سبھا کا سچیو ایک نرواچت ویکتی ہوتا ہے، ایک نرواچت ویکتی نہیں ہوتا۔ گرام سبھا پنچایتی راج ویوستھا کی آدھار شیلا ہے اور یہ گرام استر پر پنچایت کے چھیتر کو انترگت آنے والے گاؤں کی متداتا سوچی میں پنجیکرت ویکتیوں سے مل کر بنی ایک سنستھا ہے۔ یہ لوگوں کے لیے زمینی استر پر نرنے لینے اور شاسن کی پرکریا میں سیدھے بھاگ لینے کا ایک منچ ہے۔ گرام پنچایت کے کاریہ سہت گاؤں سے سمبندھت وبھن مدوں پر چرچا کرنے کے لیے گرام سبھا کی بیٹھکیں آیوجت کی جاتی ہیں۔ کاریہ انومودن: گرام پنچایت کے کام کو گرام سبھا دوارا انومودت کیا جانا چاہیے۔ اس سے یہ سنشچت ہوتا ہے کہ لیے گئے نرنے اور کیے گئے کاریہ گرام سمودائے کی ضرورتوں اور اچھاؤں کے انوروپ ہیں۔ گرام سبھا سچیو کوئی نرواچت ویکتی نہیں ہوتا، اس کے بجائے انہیں پرشاسنک کاریوں میں سہایتا کے لیے سرکار کا پنچایت ادھیکاریوں دوارا نیوکت کیا جاتا ہے۔ گرام سبھا سچیو کی ذمہ داریوں کو گرام سبھا اور گرام پنچایت کی بیٹھکیں بلانا، کارروائی کا ریکارڈ رکھنا اور یہ سنشچت کرنا شامل ہے کہ بیٹھکوں میں لیے گئے نرنے کا کریانوان کیا جائے۔ گرام سبھا اور گرام پنچایت کے بیچ انتر: گرام سبھا ایک نکائے ہے جس میں گاؤں کے سبھی پاتر متداتا شامل ہوتے ہیں، جبکہ گرام پنچایت ایک نرواچت نکائے ہے جس میں گرام سبھا کے سدسیوں دوارا چنے گئے پرتیندھی شامل ہوتے ہیں۔ گرام سبھا ایک سامانیہ نکائے کے روپ میں کاریہ کرتی ہے جو گرام پنچایت دوارا کیے گئے کاریوں میں دیکھ ریکھ اور انومودن کرتی ہے۔ شاسن میں گرام سبھا کی بھومکا: گرام پنچایت کا کام کاج میں پاردرشتا اور جواب دہی سنشچت کرنے میں گرام سبھا مہتوپورن بھومکا نبھاتی ہے۔ یہ گرامینوں کے لیے اپنی رائے ویکت کرنے، چنتاؤں کو اٹھانے تتھا اپنے گاؤں
کے وکاس اور کلیان سے سمبندھت نرنے لینے کی پرکریا میں سکریہ روپ سے بھاگ لینے کے لیے ایک منچ کے روپ میں کام کرتا ہے۔ بھارت میں پنچایتی راج سنستھانوں کی استھاپنا کرنے کا ادیش اپاجت کرتا ہے سہبھاگیتا دوارا شاسن، سانسکرتک ایکروپتا، سمانتر لوکتانترک وکیندریکرن، دھارمک وودھتا۔ بھارت میں پنچایتی راج سنستھا کی استھاپنا کرنے کا ادیش اتسرجت کرتا ہے سہبھاگیتا دوارا شاسن، لوکتانترک وکیندریکرن۔ سہبھاگیتا دوارا شاسن، پنچایتی راج سنستھا کی استھاپنا سہبھاگیتا دوارا شاسن کو بڑھاوا دینے کے لیے کی گئی تھی، جس سے استھانیہ سمودائے کو اپنے سوئم کے شاسن اور نرنے لینے کی پرکریا میں سیدھے کہنے کی انومتی ملتی ہے۔ یہ پرنالی سنشچت کرتی ہے کہ شاسن اوپر سے نیچے کی اور نہ ہو، بلکہ وکاس کریانوین کی یوجنا، نرنے لینے اور کریانوین کی استھانیہ آبادی شامل ہے۔ لوکتانترک وکیندریکرن کا ارتھ ہے کیندر میں استھانیہ سرکاروں کو شکتیوں اور ذمہ داریوں کا ہستانترن، جس سے پرشاسن کی دکشتا اور جواب دہی میں وردھی ہوتی ہے۔ اس کا ادیش سرکار لوگوں کو قریب لانا ہے اور یہ سنشچت کرنا ہے کہ استھانیہ ضرورتوں اور پراتھمکتاؤں کو استھانیہ شاسن سنرچناؤں کے مادھیم سے بہتر ڈھنگ سے سمبودھت کیا جائے۔ پنچایتی راج سنستھان اس وکیندریکرن کا آدھارشیل ہے، جو گاؤں اور چھوٹے قصبوں کو خود کو شاست کرنے کا ادھیکار پردان کرتے ہیں۔ سانسکرتک ایکروپتا یہ غلط ہے کیونکہ پنچایتی راج سنستھان سانسکرتک ایکروپتا بنانے پر کیندرت نہیں ہے، بلکہ سانسکرتک مت بھیدوں کے باوجود استھانیہ شاسن کو سشکت بنانے پر کیندرت ہے۔ دھارمک وودھتا یہ بھی غلط ہے کیونکہ پنچایتی راج کا ادیش دھارمک وودھتا کو بڑھاوا دینا نہیں ہے، بلکہ استھانیہ سوشاسن اور لوکتانترک وکیندریکرن کو بڑھانا ہے۔ کتھن اے اور بی کو پڑھیے تتھا اپیکت وکلپ کا چین کیجیے۔ لوکتانترک سماج کے سدھانتوں کی سمکالین چنوتیاں ہیں جس سے کہ ویکتیگت ادھیکار اور سماجک اتردادیوں کے بیچ وواد۔ کتھن ساماجک وگیان ککشا کے بھیتر لوکتانترک کی سمسیاؤں کو ادھین میں ودیارتھیوں کے سنلگن کرنے کے لیے وواد سمادھان اپاگم کا پریوگ کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ دونوں صحیح ہیں۔ لوکتانترک ایک راجنیتک ویوستھا کے روپ میں اکثر جٹل مدوں سے چنوتی دیتا ہے، جس کے لیے ویکتیگت سوتنترتا، ساموہک ذمہ داریوں اور سماجک نیائے پر ساودھانی پوروک وچار کرنے کی آوشکتا ہوتی ہے۔ کتھن اے صحیح ہے کیونکہ سمکالین لوکتانترک سماج اکثر ویکتیگت ادھیکاروں اور سماجک ذمہ داریوں
کے بیچ سنگھرش کا سامنا کرتے ہیں یہ تناؤ تتھا اتپن ہوتے ہیں جب ویکتیگت سوتنترتا جیسے ابھیویکتی کی سوتنترتا یا گوپنییتا ان قانونوں اور نیتیوں کی آوشکتاؤں کے ساتھ سنگھرش کرتی ہے جو عام بھلائی اور سماجک سدبھاؤ کو بڑھاوا دیتی ہے۔ اداہرنوں میں ساروجنک سواستھ اپایوں، پریاورنیہ نیاموں اور راشٹریہ سرکشا بنام ناگرک سوتنترتا پر بحث شامل ہے۔ کتھن بھی صحیح ہے۔ کچھا میں ایک سنگھرش سمادھان درشٹیکون لوکتنتر دوارا سامنا کی جانے والی چنوتیوں کو سمجھنے میں چھاتروں کو شامل کرنے کا ایک پربھاوی طریقہ ہو سکتا ہے۔ لوکتانترک سنگھرش کو کیس اسٹڈی یا واستوک جیون کے اداہرنوں کو کھوج کر کے چھاتروں وبھن درشٹیکون سمجھنے کے مہتو اور مدوں کو حل کرنے میں سمواد مولیہ کے بارے میں جان سکتے ہیں۔ یہ ودھی مہتوپورن سوچ کو بڑھاوا دیتی ہے اور لوکتانترک پرکریا میں سکریہ بھاگیداری کو پروتساہت کرتی ہے۔ کتھن اے اور بی پر وچار کیجیے تتھا نمنلکھت کتھنوں کا وکلپ کا چین کیجیے۔ کتھن اے یوگاتمک آنکلن شکشن ادھیگم پرکریا کی شروع سے انت تک شکشارتھی کی پرکریا کا نریکشن کرتا ہے۔ رچناتمک آنکلن پاٹھکرم کے انت میں ہوتا ہے۔ اے اور بی دونوں صحیح ہے۔ اے اور بی دونوں غلط ہے۔ اے صحیح ہے پرنتو بی غلط ہے۔ اے غلط ہے پرنتو بی صحیح ہے۔ تو اے اور بی دونوں غلط ہے۔ یوگاتمک آکلن عام طور پر ایک ادھیگم اودھی کے انت میں سمگر پردرشن کا مولانکن کرنے سے جڑا ہوتا ہے۔ حالانکہ رچناتمک آکلن چل رہے ادھیگم کی نگرانی کرنے اور پرکریا کے دوران پرتیکریا پردان کرنے کے لیے اپیوگ کیا جاتا ہے۔ کتھن اے اسست ہے۔ یوگاتمک آکلن ایک اودھی کے انت میں آیوجت کیا جاتا ہے، جیسے کہ کسی اکائی یا پاٹھکرم کے سماپن پر چھاتر کو سمگر پردرشن کا مولانکن کرنے کے لیے یا عام طور پر گریڈنگ ادیشوں کے لیے اپیوگ کیا جاتا ہے اور شکشن ادھیگم پرکریا کے دوران چل رہی پرتیکریا پردان نہیں کرتا ہے۔ کتھن بی بھی اسست ہے۔ دوسری اور رچناتمک آکلن شکشن اور ادھیگم پرکریا کے دوران آیوجت کیا جاتا ہے، انت میں نہیں۔ اس کا ادیش چھاتروں کی پرگتی کی نگرانی کرنا، سمے پر پرتیکریا پردان کرنا اور سدھاروں کا مارگدرشن کرنا ہے۔ اداہرنوں میں ایک پاٹھکرم کے دوران کوئز، چرچا اور اسائنمنٹ شامل ہیں۔ سماجک وگیان وشے کی پرکرتی سے سمبندھ میں نمن میں سے کون سا کتھن صحیح ہے؟ سماجک وگیان ایک گدیاتمک وشے ہے جو واد وواد اور پریچرچاؤں کو اتپن کرتا ہے۔ سماجک وگیان میں کیول ویکتیگت مانویہ سمبندھوں پر وچار کیا جاتا ہے، نہ کہ ویکتیگت کاروں کو لیکھے جوکھے پر وچار کیا جاتا ہے۔ سماجک وگیان مکھ روپ سے انتر وشئی ہے جس کا کیندر بندو کھوج اور پریرنا ہے۔
सामाजिक विज्ञान का क्षेत्र बहुत ही संकुचित है, इसलिए यह केवल प्राथमिक स्तर पर पढ़ने के योग्य है। सामाजिक विज्ञान के विषय की प्रकृति का संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो सामाजिक विज्ञान एक तथ्यात्मक विषय है जो वाद विवाद और परिचर्चा के उत्पन्न करता है। सामाजिक विज्ञान मुख्य रूप से अंतर्निहित है, जिसका केंद्र बिंदु खोज और प्रयोग है। ए और सी। सामाजिक विज्ञान एक व्यापक और बहुआयामी विषय है जो इतिहास, राजनीतिक, अर्थशास्त्र, भूगोल और अधिक के माध्यम से मानव समाज, व्यवहार, अंतःक्रियाओं और संस्थानों का पता लगता है। कथन ए सही है, क्योंकि सामाजिक विज्ञान वास्तविक में एक गतिशील विषय है जो बहस और चर्चा को जन्म देता है। राजनीतिक विचारधाराएं, आर्थिक नीतियाँ, सामाजिक न्याय और मानवाधिकार जैसे विषय अक्सर विविध राय को प्रेरित करते हैं और छात्रों में आलोचनात्मक सोच को प्रोत्साहित करते हैं। कथन सी भी सही है, सामाजिक विज्ञान अंतः विषयक है, क्योंकि वह इतिहास, अर्थशास्त्र, राजनीतिक विज्ञान, समाजशास्त्र और भूगोल जैसे क्षेत्रों में आकर्षित होता है और यह गुणवत्ता और मात्रात्मक दोनों तरीकों से मानव व्यवहार की जटिलताओं को समझने का प्रयास करता है। कथन बी गलत है, क्योंकि सामाजिक विज्ञान व्यक्तिगत मानवीय संसाधनों और व्यक्तिगत कार्यों को विवरणों दोनों पर विचार करता है। यह देखता है कि कैसे व्यक्ति समाज को आकार देते हैं और समाज द्वारा आकार दिए जाते हैं जैसे सामाजिक व्यवहार को समझने के लिए केंद्रित है। कथन गलत है, क्योंकि सामाजिक विज्ञान का दायरा विशाल है और व्यापक है, इसलिए जटिल विषय शामिल है, न कि माध्यमिक और उच्च शिक्षण सहित सभी शिक्षण स्तरों के लिए प्रासंगिक है। यह न्यायपालिका का स्वतंत्रता दर्शाती है। विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका को काम में हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। न्यायपालिका विधायिका को उपयुक्त विधि का ढांचा तैयार करने में निर्देश दे सकती है। न्यायपालिका कार्यपालिका को सही रूप में विधियों को कार्यान्वित करने का निर्देश दे सकती है। अगर आवश्यक हो तो न्यायपालिका विधायिका के दबाव में काम कर सकती है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता को दर्शाती है। विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के काम में हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता। न्यायपालिका की स्वतंत्रता का अर्थ है कि न्यायपालिका खास शाखा सरकार की विधायिका और कार्यपालिका का शाखाओं के किसी भी हस्तक्षेप के बिना कार्य करती है। यह सिद्धांत सुनिश्चित करता है कि न्यायाधीश किसी भी बाहरी दबाव या प्रभाव के बिना विधि और उसकी अपनी समझ के आधार पर निर्णय ले सकते हैं। संविधान इस स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए विभिन्न सुरक्षा उपाय प्रदान करता है, जैसे कि न्यायाधीशों के लिए कार्यकाल की सुरक्षा, वित्तीय स्वतंत्रता और न्यायाधीशों की नियुक्ति और हटाने की एक मजबूत प्रक्रिया। निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न आलोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देता है? वे विभिन्न तरीके क्या हैं जिनके द्वारा सरकार सभी के स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने हेतु कदम उठा सकती है? चर्चा कीजिए। अमेज़न की तुलना में गंगा नदी प्रदूषण मानव जीवन की व्यापक रूप से प्रभावित करेगा। कथन की जांच कीजिए। ब्राज़ील एवं भारत की भू-आकृति के बीच भेद कीजिए। हिमालय की महत्वपूर्ण विशेषताओं का वर्णन
مغل پرشاسن میں زمینداری کی بھومکا کیا تھی؟ وکلپ کیا صحیح ہے؟ نمنلکھت میں سے کون سا پرشن آلوچناتمک چنتن کو بڑھاوا دیتا ہے؟ تو وہ وبھن طریقے کیا ہیں جن کے دوارا سرکار سبھی کے سواستھ سیوا پردان کرنے ہیتو قدم اٹھا سکتی ہے؟ چرچا کیجیے۔ اور ایمیزون کی تلنا میں گنگا ندی میں پردوشن مانو جیون کو ویاپک روپ سے پربھاوت کرے گا، کتھن کی جانچ کیجیے۔ اے اور بی صحیح ہے۔ سمالوچناتمک سوچ میں سوچنا کا وشلیشن، مولانکن اور سنشلیشن کرنا شامل ہے تاکہ ترکسنگت نشکرش یا نرنے بنائے جا سکیں۔ سرکار سبھی کو سواستھ سیوا پردان کرنے کے لیے کیا قدم اٹھا سکتی ہے؟ چرچا کریں۔ اس پرشن کے لیے چھاتروں کو سادھارن اسمرن کے پرے سوچنے کی آوشکتا ہے۔ انہیں وبھن طریقوں پر وچار منتھن کرنے، ان کی ویوہاریات اور سمبھاوت پربھاؤ کا وشلیشن کرنے اور پھر اپنے وچاروں پر چرچا کرنے اور انہیں اچت ٹھہرانے کی آوشکتا ہے۔ اس میں وشلیشن، مولانکن اور سنشلیشن شامل ہے۔ سمالوچناتمک سوچ کے پرمکھ گھٹک، کتھن کی جانچ کریں۔ ایمیزون کی تلنا میں گنگا ندی میں پردوشن مانو جیون کو بہت ادھک پربھاوت کرے گا۔ یہ پرشن ایک ایسا کتھن پرستت کرتا ہے جس کے لیے چھاتر کو گمبھیر روپ سے مولانکن اور وشلیشن کرنے کی آوشکتا ہے۔ انہیں ایمیزون ورن اور گنگا ندی کی پرکرتی اور پیمانے، گنگا میں پردوشن کے پربھاؤ اور مانو جیون کے لیے ویاپک نہتات پر وچار کرنے کی آوشکتا ہے۔ اس میں وشلیشن، تلنا اور مولانکن شامل ہے۔ برازیل اور بھارت کے بھو آکرتی وگیان میں انتر اسپشٹ کریں۔ اس پرشن کے لیے مکھ روپ سے چھاتروں کو دونوں دیشوں کے بھو آکرتیوں کے بارے میں تتھیاتمک جانکاری کو یاد کرنے اور تلنا کرنے کی آوشکتا ہے، جبکہ اس میں تلنا شامل ہے۔ یہ ان کی کارنوں، پربھاؤں یا ویاپک نہتات کا وشلیشن کرنے کے لیے پریرت نہیں کرتا۔ ہمالیہ کی مہتوپورن وشیشتاؤں کا ورنن کریں۔ یہ پرشن مکھ روپ سے اسمرن اور وورن کے بارے میں ہے۔ چھاتروں کو ہمالیہ پروت شرنکھلا کی پرمکھ وشیشتاؤں کو یاد رکھنے کی سوچی بدھ کرنے کی آوشکتا ہے۔ مغل پرشاسن کی زمینداری کی کیا بھومکا تھی؟ یہ پرشن بھی مکھ روپ سے ایک وششٹ ایتہاسک بھومکا کو یاد کرنے اور ورنن کرنے پر کیندرت ہے۔ 19ویں شتابدی کے دوران آدھونک آدی واسی اتہاس میں کون سا دھرم ایک بہت ہی مہتوپورن دھرم کے روپ میں ابھرا؟ بدھ دھرم، عیسائی دھرم، ہندو دھرم، اسلام دھرم۔ 19ویں شتابدی کے دوران آدھونک آدی واسی عیسائی میں کون سا دھرم ایک بہت ہی مہتوپورن دھرم کے روپ میں ابھرا؟ عیسائی دھرم۔ عیسائی دھرم 19ویں شتابدی کے دوران عیسائی منیسٹری نے بھارت میں آدی واسی سموداؤں کے بیچ عیسائی دھرم کا پرسار میں مہتوپورن بھومکا نبھائی۔ برٹش اوپنیویشک واسطوں میں مشنری گتی ودھیوں کو بڑھاوا دیا۔
विशेष रूप से छोटा नागपुर, उत्तर पूर्व और मध्य भारत के कुछ हिस्सों जैसे आदिवासी क्षेत्र में ईसाई धर्म के प्रयास आदिवासियों को जमींदारी साहूकारों और औपनिवेशिक प्रशासनों द्वारा शोषण के विरुद्ध पहचान और सुरक्षा की भावना प्रदान की। मिशनरियों ने शैक्षिक और स्वास्थ्य देखभाल संबंधित पहलुओं में भी योगदान दिया, जिससे कई आदिवासी समूह ईसाई धर्म की ओर आकर्षित हुए। बौद्ध धर्म 19वीं शताब्दी के दौरान आदिवासियों के बीच बौद्ध धर्म का कोई महत्वपूर्ण पुनरुत्थान स्वीकृत नहीं थी। भारत में इनका पुनरुत्थान बहुत बाद में हुआ, विशेषकर 20वीं सदी के मध्य में। दलितों के बीच भी अम्बेडकर जैसे नेताओं के नेतृत्व में हिंदू प्रथाओं के तत्वों में कुछ आदिवासी समूहों को प्रभावित किया, लेकिन संगठित धर्म के रूप में हिंदू धर्म 19वीं सदी के दौरान आदिवासियों के बीच परिवर्तन लाने वाली प्रमुख शक्ति नहीं थी। हिंदू सुधार आंदोलन जनजातीय आबादी की बजाय जाति हिंदू पर आधारित केंद्रित थे। इस्लाम मध्यकाल से ही भारत में इस्लाम की उपस्थिति स्थापित थी, लेकिन 19वीं शताब्दी के दौरान आदिवासी समुदायों में इसका विशेष विस्तार नहीं हुआ। इस्लामी प्रभाव पृथक जनजातीय आबादी की तुलना में शहरी केंद्र और ऐतिहासिक रूप से मुस्लिम शासन से जुड़े क्षेत्र में अधिक मजबूत रहा। नेल्सन मंडेला ने कैद के 28 वर्ष हजारों आश्रय लोगों के साथ बिताए। रंग भेद का विरोध करने और अलगाव की नीतियों के खिलाफ संघर्ष करने के लिए, अपराध के लिए सजा पाने के लिए, सरकारी सत्ताधारी पदों की प्राप्ति के लिए, राजा और राजशाही के खिलाफ आवाज उठाने के लिए नेल्सन मंडेला ने कैद के 28 वर्ष हजारों आश्रय लोगों के साथ बिताए। रंग भेद का विरोध करने और अलगाव की नीतियों के खिलाफ संघर्ष करने के लिए नेल्सन मंडेला का कारावास। नेल्सन मंडेला दलित अफ्रीका के रंग भेद के खिलाफ लड़ाई में एक प्रमुख व्यक्ति थे। उन्होंने रंग भेद शासन के सक्रिय विरोध और नस्लीय अलगाव और भेदभाव की नीतियों का समाप्त करने के अपने प्रयासों के लिए 28 साल जेल में बिताए। उनके कारावास ने दक्षिण अफ्रीका में सभी अशरत और रंगीन लोगों के लिए स्वतंत्रता और समानता के संघर्ष का प्रतीक किया। मंडेला की दृढ़ता और समर्पण के कारण अंततः रंगभेद प्रणाली समाप्त हो गई और एक लोकतांत्रिक दक्षिण अफ्रीका की स्थापना हुई। अपराध के लिए सजा पाने के लिए यह गलत तरीके से बताता है कि मंडेला का कारावास केवल एक अपराध के लिए सजा थी। बिना उनके रंगभेद विरोध सक्रियता के राजनीतिक और नस्लीय संदर्भ को पहचानने, सरकारी सत्ताधारी पदों को प्राप्ति के लिए यह गलत है, क्योंकि मंडेला का कारावास सत्ता हासिल करने के लिए कोई रणनीतिक कदम नहीं था, बल्कि नस्लीय अन्याय के खिलाफ उनके प्रतिरोध का परिणाम था। राजा और राजशाही के खिलाफ आवाज उठाना यह गलत है, क्योंकि उस समय दक्षिण अफ्रीका में राजशाही नहीं थी। मंडेला के संघर्ष राजशाही के खिलाफ नहीं, बल्कि नस्लीय दमनकारी शासन के खिलाफ था।
ایک शिक्षक ایک शिक्षिका چاہتی ہے کہ چھاتر گرام پنچایت جیسے سرکاری نکایوں کو کام کاج کو سمجھے۔ نمنلکھت میں سے کون سا آنکڑے سنگرہ کا سروت پرتیکش اور پرامانک جانکاری پردان کرے گا؟ اخبار لیکھ ادھین جیونی پاٹھیہ کرم اخباری لیکھ ادھین جیونی پاٹھیہ کرم تو ایک شکشک چاہتی ہے کہ چھاتر گرام پنچایت جیسے سرکاری نکایوں کا کام کاج کو سمجھے۔ نمنلکھت میں سے کون سا آنکڑے سنگرہ ہے؟ تو ادھین۔ گرام پنچایت جیسے سرکاری نکایوں کو کام کاج کو سمجھنے کے لیے چھاتروں کو پرامانک واستوک دنیا کے سروتوں سے جوڑنے کی آوشکتا ہے، جو پرتیکش انتردرشٹی پردان کرتے ہیں۔ ایک فیلڈ ٹرپ گرام پنچایت کے کام کاج کے بارے میں سب سے پرامانک پرتیکش جانکاری پردان کرے گا۔ استھانیہ پنچایت کا دورہ کر کے چھاتر اس کے سنچالن کا نریکشن کر سکتے ہیں، ادھیکاریوں کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں اور واستوک دنیا کی سیٹنگ کے نرنے لینے کی پرکریاؤں سے سمجھ سکتے ہیں۔ سنستھا کے ساتھ یہ پرتیکش جڑاؤ چھاتروں کو یہ انوبھو کرنے کی انومتی دیتا ہے کہ شاسن بہت ویوہار میں کیسے کام کرتا ہے اور سیدھانتک سامگری سے پرے ویوہارک گیان پراپت کرتا ہے۔ سماچار پتر کے لیکھک مولیان جانکاری پردان کر سکتے ہیں، لیکن اکثر مادھمک سروت ہوتا ہے۔ وہ پنچایت سے سمبندھوں، حالیہ گھٹناؤں یا مدعے میں انتردرشٹی پردان کر سکتے ہیں، لیکن سوئم نکائے کے کام کاج کو دیکھنے کے پرتیکش انوبھو کا ابھاؤ ہے۔ جیونی عام طور پر ایک ویکتی کی جیون کہانی پر کیندرت ہوتی ہے اور گرام پنچایت جیسے سرکاری نکائے کے ساموہک کام کاج کو سمجھنے کے لیے پراسنگک نہیں ہو سکتی ہے۔ پاٹھیہ پستک مولک گیان اور سیدھانتک اودھارناؤں کو پردان کے لیے اپیوگی ہے، لیکن وہ پنچایت جیسے وششٹ نکایوں کے کام کاج کے بارے میں پرتیکش پرامانک جانکاری پردان نہیں کرتے۔ کچھا کے شکشک دوارا پوچھے گئے نمن میں سے کون سے پرشن انویشناتمک اور آلوچناتمک پرشن کی شرینی میں آتے ہیں؟ ہمالیہ کے سب سے دکشن بھاگ کو کیا کہا جاتا ہے؟ ایکیاسور ایک تارا ہے۔ کیوں اتر میدان میں ادھک جن سنکھیا نواس کرتی ہے؟ پاک جل سندھی کن دو دیشوں کے بیچ استھت ہے؟ تو کچھا میں شکشک دوارا پوچھے گئے نمن میں سے کون سے پرشن انویشن اور آلوچناتمک پرشن کی شرینی میں آتے ہیں؟ کیا سورج ایک تارا ہے اور اتر میدان میں ادھکانش جن سنکھیا نواس کرتی ہے؟ انویشن اور آلوچناتمک پرشن گہن چنتن، وشلیشن اور ترک کو پروتساہت کرنے کے لیے ڈیزائن کیے گئے ہیں۔
ڈیزائن کیے گئے ہیں۔ اس پرکار کے پرشن چھاتروں کو سادھن تتمک اسمرن سے پرے سوچنے کے لیے پریرت کرتے ہیں اور اودھارناؤں کو پتہ لگانے، سمبندھ بنانے اور سوچنا کا آلوچناتمک مولیانکن کرنے کے لیے پروتساہت کرتے ہیں۔ کیا سور ایک تارا ہے؟ یہ ایک انویشن اور آلوچناتمک پرشن ہے، کیونکہ یہ چھاتروں کو یہ وشلیشن اور اچت ٹھہرانے کے لیے پریرت کرتا ہے کہ سور کے تاروں کے روپ میں کیوں ورگیکرت کیا گیا ہے۔ یہ چھاتروں کے وگیان پریبھاشاؤں اور وشیشتاؤں کے بارے میں سوچنے کے لیے پروتساہت کرتا ہے، جس سے گہری سمجھ پیدا ہوتی ہے۔ اتر میدان میں ادھک جن سنکھیا کیوں رہتی ہے؟ یہ بھی ایک انویشن اور آلوچناتمک پرشن ہے، کیونکہ یہ چھاتروں کو بھوگول، جلوایو اور ایتہاسک وکلپ جیسے کئی کارنوں پر وچار کرنے کے لیے پروتساہت کرتا ہے جو جن سنکھیا وترن کو پربھاوت کرتے ہیں۔ اس کے لیے وشلیشن اور ترک کی آوشکتا ہوتی ہے، جو اسے ایک آلوچناتمک سوچ والا پرشن بناتا ہے۔ ہمالیہ کا سب سے دکشن بھاگ کیا کہلاتا ہے؟ یہ ایک تتھیاتمک پرشن ہے جو جانکاری کے ایک وششٹ بھاگ کے لیے پوچھتا ہے۔ حالانکہ یہ گیان کو یاد رکھنے کے لیے اپیوگی ہے، لیکن اس کے لیے گہن وشلیشن یا آلوچناتمک سوچ کی آوشکتا نہیں ہے۔ پاک جل سندھی کن دو دیشوں کے بیچ استھت ہے؟ یہ بھی ایک تتھیاتمک پرشن ہے، جس کے لیے ایک وششٹ بھوگولک تتھ کو یاد رکھنے کی آوشکتا ہوتی ہے۔ یہ آلوچناتمک سوچ یا انترنہت اودھارناؤں کی کھوج کو بڑھاوا نہیں دیتا۔ نمنلکھت میں سے کون سا پرشن سنگناتمک چھمتاؤں کو مولیانکن پکش کے آنکتے ہیں؟ پوشن ابھیان بھارتیہ بچوں کے پوشن استر کو سدھارنے ہیتو ایک مہتوپورن کاریہ ہے۔ ساتھیوں، صحیح کتھن کی جانچ کیجیے۔ دو شتابدیوں کے بھارت میں اوپنیویشک شاسن نے بھارت کو انیواریہ سماجک پریورتن کی استھتی کو چھوڑ دیا ہے۔ کیا آپ اس کتھن سے سہمت ہیں؟ ویاخیا کیجیے۔ جن دھن یوجنا کی مہتوپورن وشیشتا کا ورنن کیجیے۔ 1991 کے اتراکھنڈ بھارت میں غریبی اور بےروزگاری میں گراوٹ آئی ہے، کتھن کا اوپچارک سدھ کیجیے۔ نمنلکھت میں سے کون سا پرشن سنگناتمک چھمتاؤں کا مولیانکن کا پکش کو آنکتے ہیں؟ پوشن ادھینیم بھارتیہ بچوں کے پوشن استر کو سدھارنے ہیتو ایک مہتوپورن کاریہ ہے۔ ساتھیوں، صحیح کتھن کی جانچ کیجیے۔ دو شتابدیوں کے بھارت میں اوپنیویشک شاسن نے بھارت کے انیواریہ سماجک پریورتن کی استھتی کو میں چھوڑ دیا ہے۔ کیا آپ اس کتھن سے سہمت ہیں؟ ویاخیا کیجیے۔ یہ عربی صحیح ہے۔ سنگناتمک چھمتا کو مولیانکن کے پہلوؤں میں ماندنڈ اور ساتھیہ کے آدھار پر نرنے لینے کی چھمتا، ترک یا کتھنوں کا گمبھیر روپ سے آکلن کرنے کی چھمتا اور اوچتیہ پردان کرنے کی چھمتا شامل ہے۔ پوشن ابھیان بھارتیہ بچوں کے پوشن استر کو بہتر بنانے کا ایک مہتوپورن کاریہ ہے۔ ساتھیہ کے ساتھ اس کتھن کی جانچ کریں۔ اس پرشن کے لیے چھاتروں کو کیول پوشن ابھیان کا ورنن کرنے کے
کرنے سے پرے جانے کی آوشکتا ہے۔ جانچ کا ارتھ ہے کرم کے مہتو کا گمبھیر ملیانکن، چھاتروں کو اس کے ادیش، رننیتیوں اور سمبھاوت پربھاؤ کا وشلیشن کرنے اور اپلبدھ ساکشیوں جنہیں انہیں یاد رکھنے یا شودھ کرنے کی آوشکتا ہوگی پر وچار کر کے اس کا پربھاو شیلتا کا ملیانکن کرنے کی آوشکتا ہے۔ اس میں وششٹ ماندنڈوں کے آدھار پر کرم کے مہتو کے بارے میں نرنے لینا اور ساکشیوں کے ساتھ اپنے ملیانکن کا سمرتھن کرنا شامل ہے۔ 2 شتابدیوں تک بھارت میں اوپنیویشک شاسن نے بھارت میں اپریورتنیہ سماجک پریورتن چھوڑے۔ کیا آپ اس کتھن سے سہمت ہیں؟ سمجھائیے۔ یہ پرشن سیدھے کسی دیے گئے کتھن سے چھاتر کی سہمتی یا اسہمتی کے لیے پوچھتا ہے۔ اس کے لیے بھارتیہ سماج اور اوپنیویشک شاسن کے پربھاؤ کا ملیانکن کرتا ہے۔ وبھن سماجک پریورتن پر وچار کرنا اور ان کی سمجھ کے آدھار پر رائے بنانا آوشک ہے۔ سمجھائیے۔ بھاگ کے لیے انہیں اپنے ملیانکن کے ترک اور ادہارن کے ساتھ صحیح ٹھہرائیے کی آوشکتا ہے۔ جن دھن یوجنا کا مہتوپورن وشلیشن کا ورنن کریں۔ یہ پرمکھ روپ سے سنگناتمک چھمتا کو گیان اور سمجھ کے استر کا آکلن کرتا ہے۔ چھاتروں کو جن دھن یوجنا کی پرمکھ وشیشتاؤں کو یاد رکھنے اور ورنن کرنے کی آوشکتا ہے، جبکہ وے مہتوپورن وشیشتاؤں کا چین کر سکتے ہیں۔ مکھ کاریہ ورنناتمک ہے، نہ کہ ملیانکن۔ 1991 کے بعد کے بھارت میں غریبی اور بےروزگاری میں گراوٹ آئی ہے۔ اس کتھن کو صحیح ٹھہرائیے۔ جبکہ یہ پرشن چھاتروں سے صحیح ٹھہرانے کے لیے کہتا ہے، جس کے کارن آپ ساکشیہ پردان کر شامل ہے۔ مکھ دھیان وشلیشن 1911 کے بعد کے آرتھک رجحانوں کا اور پریوگ کتھن کا سمرتھن کرنے کے لیے ڈیٹا کا پر ہے۔ ملیانکن پہلو میں یہ بھی کرنا نمنلکھت میں سے کس پکش پر شکشا کا ادھیکار ادھینیم 2009 میں ملیانکن کاریہ ودھیوں کے بھاگ کے روپ میں وچار کیا گیا ہے۔ بھارتیہ سنویدھان میں پرتشٹھت مولیوں کا انومودن کرنا۔ پریکشا میں مکھیتः یوگاتمک آکلنوں کو سیمت کیا جانا چاہیے۔ ودیارتھیوں کی شاریرک چھمتا کا پورن سیما تک وکاس۔ پریکشا اسکول پریسر میں ہوتی ہے۔ وکلپ صحیح ہے۔ نمنلکھت میں سے کس پکش پر شکشا کا ادھیکار ادھینیم 2009 میں ملیانکن کاریہ ودھیوں کے بھاگ کے روپ میں وچار کیا ہے؟ اتر کیا ہے؟ بھارتیہ سنویدھان میں پرتشٹھت مولیوں کا انومودن کرنا، ودیارتھیوں کی شاریرک چھمتاؤں کا پورن سیما تک وکاس۔ اے اور سی۔ بھارت میں 6 سے 14 برس کی آیو کے بچے کو نشلک اور انواریہ شکشا پردان کرنے کے ادیش سے شکشا کا ادھیکار ادھینیم RTE 2009 ایک مہتوپورن ودھان ہے۔ ادھینیم کا ایک مہتوپورن فوکس مہتوپورن شکشا،
सुनिश्चित करना और केवल पारंपरिक परीक्षा विधियों पर निर्भर रहने के बजाय समग्र विकास को बढ़ावा देने वाले तरीकों से छात्रों का मूल्यांकन करना है। भारतीय संविधान में निहित मूल्यों के साथ पुष्ट करें। RTE अधिनियम भारतीय संविधान में निहित समानता, न्याय और गरिमा के मूल्यों के साथ शिक्षा को संरेखित करने का महत्व पर जोर देता है। मूल्यांकन प्रक्रियाओं से इन मूल्यों को प्रतिबिंबित करने की अपेक्षा की जाती है, यह सुनिश्चित करते हुए कि सभी छात्रों के लिए शिक्षा समावेशी और समान हो। शिक्षार्थियों की शारीरिक क्षमताओं का पूर्ण विकास। RTE अधिनियम समग्र विकास के महत्व को पहचानता है, जिसमें छात्रों का शारीरिक, भावनात्मक और बौद्धिक विकास शामिल है। अधिनियम के तहत मूल्यांकन केवल शैक्षणिक उपलब्धियों पर केंद्रित नहीं है, बल्कि शारीरिक क्षमताओं सहित विभिन्न कौशलों के विकास का आकलन करने का भी लक्ष्य रखते हैं। परीक्षा में मुख्य रूप से योगात्मक आकलन शामिल होना चाहिए। RTE अधिनियम वास्तव में रचनात्मक आकलन पर जोर देता है, जो निरंतरता है और केवल योगात्मक परीक्षाओं के बजाय समय के साथ बच्चे के विकास की निगरानी पर केंद्रित है। विचार पारंपरिक परीक्षाओं से जुड़े तनाव और दबाव को कम करना और समग्र विकास पर ध्यान केंद्रित करना है। परीक्षाएं स्कूल परिसर के भीतर आयोजित की जाती है, जबकि प्राथमिक शिक्षा परीक्षाओं के तार्किक और बाल अनुकरण करने से स्कूल परिसर के भीतर आयोजित करने के आम तौर पर अभ्यास है। यह RTE अधिनियम के मूल दर्शन द्वारा उल्लेखित मूल्यांकन प्रक्रियाओं का एक परिभाषित सिद्धांत नहीं है। ध्यान इस बात पर अधिक है कि मूल्यांकन कैसे किया जाता है, इस